नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप सुन चुके होंगे, अखबारात में भी देख चुके होंगे कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर के साथ यानी शाह महमूद कुरैशी साहब, साथ उनके परवेज़ खटक साहब और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र डॉक्टर मोईद यूसुफ जो हैं वो आज लाइन ऑफ कंट्रोल पे पहुँचे। और लाइन ऑफ कंट्रोल पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने इस अज़म का इरादा किया कि अगर कश्मीरियों की आवाज़ को रोक रहा है हिंदुस्तान तो उनके दिलो दिमाग और उनके माइंड जो हैं उन्हें रोक नहीं सकता। ये वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत किसी न किसी लेवल पे कश्मीरियों को हिम्मत दिलाने की कोशिश कर रही है, उनके साथ खड़ा होने की कोशिश कर रही है। लेकिन पाकिस्तान के गिर्द जिस किस्म का एक इंटरनेशनल स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है गुज़िश्ता 15-20 बरस से, बल्कि शायद उससे ज़्यादा से भी, उसमें पाकिस्तान की हुकूमत की मैनूवरिंग की कोई बहुत ज़्यादा हमें कैपेसिटी नज़र नहीं आती इस इशू पे, ख़ास करके जिस हवाले से एक सूरत हाल कश्मीर में, मकबूजा जम्मू और कश्मीर में और हिंदुस्तान में डेवलप हो रही है। ये बात ताज्जुब से खाली नहीं है कि हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को राम जन्मभूमि जो टेंपल है, उस टेंपल की उसका जो फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए 5 तारीख का उन्होंने इंतखाब किया है। वो 5 तारीख को वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन रख रहे हैं। यानी उसी 5 तारीख को जब मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आर्टिकल 370 और 35A जो हैं उनका ख़ात्मा किया गया, उन्हें एब्रोगेट किया गया। एक पैगाम जो है हिंदुस्तान के अंदर, एक सियासी किस्म का एक आइडियोलॉजिकल पैगाम दिया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी, विश्व हिंदू परिषद और RSS जो हैं हिंदुस्तान की सियासत में या साउथ एशिया की सियासत में कहाँ पर खड़े हैं। इसकी इम्प्लिकेशंस क्या हैं उस मकबूजा जम्मू और कश्मीर में जहां अब बोलने की भी इजाज़त नहीं है, जहां अब लिखने की भी इजाज़त नहीं है, और जहां पर डोमिसाइल के नए कानून के ज़रिए बहुत ज़्यादा लोगों को रियासत के बाहर से कहा जा रहा है कि अब तक 1 लाख लोग जो हैं उनको शहरियत दी गई है, जो पहले के कानून में मुमकिन नहीं थी। यानी वहाँ की आबादी के तनाव को बदलने की कोशिश की जा रही है, मुस्लिम आबादी को एक माइनॉरिटी में बदलने की कोशिश की जा रही है, एक डेमोग्राफिक चेंज लाने की कोशिश की जा रही है। यानी एक इम्पीरियलिस्ट, वही हिंदुस्तान जिसने ब्रिटिश इम्पीरियलिज्म के ख़िलाफ़ अपनी जदोजहद की थी, अब वो एक इम्पीरियलिस्ट कोलोनियल, न्यू कोलोनियल, एक कोलोनियल स्ट्रक्चर जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में खड़ा कर रहा है। इसकी पाकिस्तान के लिए इम्प्लिकेशंस क्या है? क्या हम रवायती बातें करते रहेंगे या कोई आउट ऑफ द बॉक्स किस्म के सोल्यूशंस भी हमारे साथ हैं? ये वो मुश्किल सवाल है जिसके साथ मैं अपने पैनल को इंट्रोड्यूस करता हूँ। मुझे आज के इस प्रोग्राम में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब बराए अक़वाम मुत्तहिदा एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब भी ज्वाइन कर सकेंगे 20 मिनट के लिए। मुझे ज्वाइन करेंगे शमशाद अहमद ख़ान साहब, एक्स फॉरेन सेक्रेटरी, फ़ोन लाइन पे मुझे ज्वाइन कर सकेंगे जनरल रिटायर्ड एजाज़ एवान साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं वाया वीडियो लिंक, और मुझे ज्वाइन कर सकेंगे इकराम सहगल साहब जो प्रोमिनेंट डिफेंस एनालिस्ट हैं, कई किताबों के ऑथर हैं। वेरी वेलकम टू ऑल द पीपल। मुनीर अकरम साहब, एक पाकिस्तान को पता नहीं फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ कि जब से आप पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं यूनाइटेड नेशन के अंदर, आप जो अपनी तहरीर लिखते थे डॉन के अंदर, जो एक बहुत बड़ा रियल पॉलिटिक एनालिसिस होता था, एक आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग होती थी, वो भी अब ख़त्म हो गई है। क्या इस स्टेज पे जब आप वहाँ मौजूद हैं न्यूयॉर्क में और वहाँ से आप साउथ एशिया को देख रहे हैं, वे फॉरवर्ड है क्या? जिस किस्म की नफ़रतों के और फैशिज़म के भूत नंगे होके इस वक्त हिंदुस्तान में नाच रहे हैं, इसकी इम्प्लिकेशंस क्या है और इसका वे फॉरवर्ड क्या है हमारे लिए? अस्सलाम वालेकुम मोहित भाई। देखें, जो आपने सवाल ये पूछा है, इसका जवाब मेरे ख्याल में सब में बेहतर जवाब अरुंधति रॉय ने दिया। और मैं आपको उसने जो कहा एक लेक्चर में, वो मैं पढ़ लूँ, अंग्रेजी में है। वो कहती है, India has always functioned as an upper caste Hindu state, but the conceit of secularism, hypocritical though it may be, is the only shard of coherence that makes India possible. This hypocrisy was the best thing we had. Without it, इंडिया विल एंड। ये उसका कंक्लूजन है। आप हमारा जो मुश्किल है, जो चैलेंज है, मैं अगर इसको उर्दू में क्योंकि बहुत से लोग हमारे व्यूवर्स ऐसे हैं जो इसको अंग्रेजी में नहीं समझ सके होंगे, आपने जो पढ़ के सुनाया
यानी अरुंधति राय जो हिंदुस्तान की इंतहाई मुमताज़ नॉवलिस्ट, राइटर, मुफक्कर और इंटेलेक्चुअल हैं, उनका कहना यह है कि हिंदुस्तान हमेशा से एक एलिटिस्ट, एक अपर दर्जे की जो ऊंचे दर्जे की हिंदू कास्ट थी, उसका गवर्नेंस मॉडल था, लेकिन एक मुनाफकत, एक हिपोक्रेसी, एक उसके ऊपर कवर डाला हुआ था सेक्युलरिज्म का। लेकिन अब वो कवर जो है, और वो कवर ज़रूरी था हिंदुस्तान को फंक्शन करने के लिए, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी की पॉलिटिक्स ने वो मास्क या वो कवर जो है उससे भी हटा दिया है। यही आपने कहा ना एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब? जी मनोज भाई, यही मेरा कहना था। तो मेरे ख्याल में जो हो रहा है हिंदुस्तान में, जो मोदी हुकूमत जो बरकरार कर रही है कश्मीर में और बाकी हिंदुस्तानी मुसलमानों के साथ, उसका नतीजा हिंदुस्तान के लिए बहुत बदतर होगा, बहुत डेंजरस होगा। हमने देखना है कि इस वक्त जो कश्मीरी अवाम को जो ज्यादतियां उनके साथ हो रही हैं, उसको किस तरह से हम हल कर सकते हैं। जो कश्मीरी कॉज है, उनकी जो लेजिटिमेट कॉज है, रेजिस्टेंस है, उसको किस तरह से हम दुनिया में बता सकते हैं कि ये लेजिटिमेसी है, इस पे जो टेररिज्म का दब्बा दिया था वो सही नहीं है। और हिंदुस्तान को और पूरे जो मुल्क ममालिक हैं दुनिया में, उनको किस तरह से हम कन्विंस कर सकते हैं कि ये हिंदुस्तान का जो रुख है, ये एक डेंजरस रुख है, जिसमें या तो जेनोसाइड होगा या जंग हो सकती है। आपको इसमें क्या कामयाबी हो रही है? बिकॉज आप तो ड्राइविंग सीट पे हैं न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पाकिस्तान के मंदूब की हैसियत से, तो इसमें किस हद तक आपको कामयाबी हो रही है दुनिया को बताने के लिए कि जो ट्रेंड्स इमर्ज कर रहे हैं नरेंद्र मोदी के हिंदुस्तान से फैशिज्म के, ये दर हकीकत नाज़ी किस्म की फैशिज्म है? ये देखें, मेरे ख्याल में जो पॉपुलर लेवल पर अगर आप लोगों से अगर बात करें तो उनको बिल्कुल अभी जाहिर हो गया है कि हिंदुस्तान जो ज़्यादतियाँ कर रहा है कश्मीर में, उसकी हकीकत वो जानते हैं। जहाँ तक लेजिटिमेसी कश्मीर की जो कॉज है, वो वापस दुनिया के सामने आ गया है और इंटरनेशनलाइज हो गया है। जो हिंदुस्तान का कहना था कि ये हमारा अंदरूनी मामला है और इसमें कुछ और लोगों की दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए, वो भी गलत साबित हो गया है। सिक्योरिटी काउंसिल ने 3 मरतबा इस मसले को डिस्कस किया है इंटरनेशनल फोरम्स में, ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, स्पेशल रापोर्टर्स जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल की, वो सब इसका जिक्र कर रहे हैं। और जो कश्मीरी सेल्फ डिटर्मिनेशन है, उसको पॉपुलर लेवल पर उसकी पूरी अंडरस्टैंडिंग है। अब सिर्फ रहता है कि जो हुकूमतें हैं, जो ताकतें हैं, जिनको फैसले करने हैं सपोर्ट करने के लिए, उनकी कुछ ऐसे इंटरेस्ट हैं, नेशनल इंटरेस्ट हैं, अलाइनमेंट्स हैं, जिस वजह से वो हिंदुस्तान की हिमायत कर रहे हैं और उस वजह से जो फैसले करवाने हैं इंटरनेशनल लेवल पर, वो रुके हुए हैं। पर ये एक लंबा कैंपेन होगा, इसमें हमने प्रेशर ले आना है, इंटरनेशनल ओपिनियन का प्रेशर ले आना है इन हुकूमत पे, हिंदुस्तान पर, और ये जो फैसले उनके हैं वो हमने करवाने हैं ऑन द बेसिस ऑफ जस्टिस एंड द सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस। तो ये लंबा कैंपेन है, पर मेरे ख्याल में 1 साल में काफ़ी इजाफा हुआ है। अगर आप स्ट्रेटेजिक सिचुएशन देखें साउथ एशिया में, वो बदल गई है। पाकिस्तान इज़ नो लॉन्गर ऑन द डिफेंसिव, वी आर ऑन द ऑफेंसिव। हमारे ताल्लुकात खित्ते में बिल्कुल बेहतर हो गए हैं, हिंदुस्तान के ताल्लुकात खित्ते में बुरे हो गए हैं। तो ये आप स्ट्रेटेजिक जो पिक्चर है वो चेंज हो रही है। अच्छा, हमारा मेरे साथ रहें, मुझे इसको एक आगे चलने दें। एम्बेसडर मुनीर अकरम ने जो एक व्यू दिया है न्यूयॉर्क से, पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, मुस्तकिल मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, इसी को लेकर अगर मैं क्विकली जाऊं, शमशाद अहमद खान साहब, आपका इस पे क्या रद्द-ए-अमल है जो एम्बेसडर मुनीर अकरम ने कहा? देखिए, मुनीर ने बड़ी अच्छी हौसला अफजा बात की है और उनके कहने के मुताबिक दुनिया आज इस कश्मीर के मसले की हकीकत जान गई है, अंडरस्टैंडिंग है
اور اب صرف مشکل جو ہے وہ بڑی طاقتوں کے رویوں کی ہے. میں اتفاق کرتا ہوں اس بات سے, لیکن یہ سچویشن ایسی ہے ڈاکٹر صاحب کہ جو گزشتہ 70 سال سے یہی چیز ہے, یہ مسئلہ وہی ہے. اور انڈیا ہمیشہ ایکسپلائٹ کرتا رہا ہے اپنا جو کلاؤڈ تھا, اس کا اکنامک کلاؤڈ, جو پولیٹیکل کلاؤڈ, بڑا سائز ہونے کے ناطے اس نے ہمیشہ اس کا فائدہ اٹھایا. لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ ان طاقتوں کا رویہ نہیں بدل سکے جن طاقتوں کے رویے کی وجہ سے انڈیا یہ سارا کھیل کھیل رہا ہے. یعنی گزشتہ 6-7 سال سے جو مودی نے کھیل رچایا ہوا ہے, یعنی ایک ہندو راشٹر جس کو بلڈ کر رہا ہے, جس کی تعمیر کر رہا ہے, وہ ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کی بنیاد پر, جس کے ذریعے سے وہ اپنے ملک میں اس کی جو ساکھ تھی وہ ختم ہو گئی ہے, کیونکہ انڈیا کے جو عوام ہیں وہ ناخوش ہیں اس کی پالیسیوں سے. جو انڈیا آج تک ایک بڑی جمہوریت کے طور پر دیکھا جاتا تھا, آج وہ ایک ورسٹ آٹوکریسی بن گئی ہے, جہاں ایک ناپسی سوچ کا بندہ, فاشسٹ سوچ کا بندہ اپنے ملک کے لیے ہی نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے غلط فیصلے کر رہا ہے. تو میں منیر کی بات کی طرف جاؤں گا. کشمیر کے حوالے سے ہمیں 5 اگست 2019 کو ایک بہت بڑا موقع ملا. مجھے یاد ہے ڈاکٹر صاحب, میں آپ کو یہ بتانا شیئر کر رہا ہوں کہ جب یہ ہوا 5 اگست کو, اس سے اگلے دن یہاں ایک گروپ ہے بڑا جس میں ہم سب ریٹائرڈ لوگ ہیں سارے شعبوں سے, تو سب بہت غصے سے بات کر رہے تھے کہ یہ کیسے ہو گیا, کیوں ہو گیا. آخر میں مجھے موقع ملا تو میں نے صرف اتنا کہا کہ میں آپ سب سے اختلاف کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ جو 370 آرٹیکل ایبروگیٹ ہوا ہے یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہے. ٹھیک. اور یہ ہمارے لیے اب وہ چیلنج نہیں بلکہ ایک اپرچونٹی کے طور پر آیا ہے, کیونکہ 1947 میں انڈیا نے کشمیر کو آکیوپائی کیا. 2 سال کے بعد انڈیا نے یہ آرٹیکل 370 کا پردہ ڈال کر اپنا جو ایگریشن تھا اس کو کور اپ کر دیا تھا. تو 70 سال تک یہ جو ایگریشن تھا کور رہا, پردے کے پیچھے رہا. جو پچھلے سال مودی کی حرکت کے نتیجے میں وہ پردہ اٹھ گیا, دنیا کو ایگریشن نیکڈ آنا شروع ہو گیا. اچھا ذرا آپ کے پروگرام پہ یہ کہا کرتا تھا, یہاں ذرا رکے, میں اسی پوائنٹ پہ میں کاؤنٹر ویو لینا چاہتا ہوں. اکرام سہگل صاحب, ہندوستان میں تو شادیانے بجائے جاتے ہیں. ہم جو یہ تجزیہ یہاں پہ آفر کر رہے ہیں کہ ہندوستان کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے, وہاں سے تو وہاں تو ان کی پاپولیرٹی میں بی جے پی کی, RSS کی, وشو ہندو پریشاد کی, نریندر مودی کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے. وہ تو ایک ڈفرنٹ ٹریجیکٹری پہ جا رہے ہیں. آئی تھنک آپ کو یہ غلط انفارمیشن ہے. میں بالکل اگری کرتا ہوں امبیسڈر منیر اکرم صاحب سے اور امبیسڈر شمشاد صاحب سے, کیونکہ ڈفرینٹ ان کی وہ بیسکلی ان کی دونوں ویوز کنسائڈ کرتی ہیں, اور ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ایسے منجے ہوئے ڈپلومیٹ ہمیں ریپرزینٹ کرتے رہے پاکستان میں اور کرتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ انڈیا کے اندر بڑی سخت شزم ہے, اور یہ شزم جو ہے, اور یہ شزم خالی پولیٹیکل نہیں ہے, یہ اکنامک شزم ہے. اور بیسکلی ان لوگ نے جو یہ کیا ہے, what they have done is, بالکل میں اگری کرتا ہوں امبیسڈر شمشاد صاحب سے کہ this is a blessing in disguise, because what they have made, کشمیر کو انہوں نے tripartite dispute بنا دیا, جو ابھی تک in all purposes it was a dispute between India and Pakistan. Now China is a part of the dispute. چائنا جو ہے, چین جو ہے, وہ ہر چیز جو کرتا ہے وہ ڈائریکٹلی نہیں کرتا, وہ انڈائریکٹلی کرتا ہے. لیکن ون آف دی تھنگز از اپنا لائن آف کنٹرول میں تو ابھی بھی وہ اکراس دا لائن آف ایکچوئل کنٹرول ہے, جو کچھ بھی انڈیا بول لے. لیکن دوسری بات آپ دیکھیں ان کی جو ایکشن ہے ایران میں, چابہار میں, اور دوسرا چابہار چھوڑیں, جو انرجی برج بڑے پروجیکٹ انہوں نے کینسل کیا ہے اور ایران کے ساتھ ڈائریکٹلی چین نے کیا ہے. دیز آر ویری سگنیفیکنٹ مووز. میں سمجھتا ہوں کہ مودی نے اپنے ایکشنز کے تھرو انڈیا کی یونین کو جیپرڈی میں ڈال دیا. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہمیں ڈپلومیٹکلی ہم تو جتنا کچھ کریں, ہمارا پرابلم ہے PR. ہمارا جو امیج ہم پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں, اور میں بار بار یہ کہتا رہوں اور کہتا رہوں گا کہ ہمیں چاہیے
کہ ایمبیسڈر شمشاد جیسے لوگ ان لوگوں کو جہاں جہاں یہ سرو کر چکے ہیں وہاں پر ان کو بھیجنا چاہیے، اور ان کی بولے کہ ان کی رولوڈیکس کھول کر کے ان کی جتنی بھی اس علاقے جس شہر مانے کہ جس ملک میں نے سرو کیا ہے وہاں پر پبلک اوپینین جو ہے وہ تھرو جو ان کے کانٹیکٹس تھے ان کو بات کریں، ان کو بتائیں انڈیا کے بارے میں. اور یہ خالی ایک یہ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کم سے کم 20-25 جگہ لوگ جائیں اور یہ کریں. جب تک پبلک اوپینین کو نہیں پتہ چلے گا کہ انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. اور دوسری بات ہمیں تھوڑا سا پیشنس ایکسرسائز کرنا پڑے گا، اور پیشنس ایکسرسائز کے علاوہ تھوڑا ہمیں دکھانا پڑے گا کہ ہم بھی ان کی جو خالی ریٹرک سے بات نہیں بنتی، تھوڑا ہمیں بھی دکھانا پڑے گا کہ بھئی ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. دیکھیے جیو پولیٹیکل سرکمسٹانسز آر اگینسٹ انڈیا. افغانستان کے جو پلیٹ فارم تھا، ایک سیکنڈ اگر ایک مجھے اجازت دے دیں، یہ جو پبلک اوپینین کا ایشو ہے نا، میں اکرام سیکل صاحب پھر آتا ہوں، میں آپ کی طرف پھر آؤں گا بیکاز منیر اکرم صاحب نے چلے بھی جانا ہے، تو میں اس سے پہلے جلال صاحب کو کوئکلی لے لوں. جلال صاحب، یہ جو چین نے ایکشن کیا تھا لداخ میں، یہاں پہ بہت سے لوگوں نے سمجھا کہ شاید چین جو ہے وہ ہمیں بھی ایک سیکیورٹی وہاں دے رہا ہے، لیکن اب تو چین جو ہے اس کی تھوڑی گراؤنڈ ریئلٹی بتا دیں ہمیں. خبروں سے تو یہی پتہ چل رہا ہے کہ چین نے بہت سے علاقے خالی کر دیے ہیں، ڈس انگیجمنٹ کا پروسیس آگے بڑھ گیا ہے. تو نیٹ ایفیکٹ کیا ہے چین اور ہندوستان کے لداخ میں اسٹینڈ آف کا یا ملٹری جو کانفلکٹ ہوا اس کا نیٹ ایفیکٹ کیا ہے ریجن پہ؟ نیٹ ایفیکٹ صرف معید صاحب اتنا ہے کہ چائنا ہیز بیکم این ایکٹیو پارٹنر. چائنا عملی طور پر اس پورے کانفلکٹ میں اور 370 اور 35A کا پردہ اتر جانے کے بعد، جیسے شمشاد صاحب کہہ رہے تھے، جب ہندوستان نے اپنے چہرے سے یہ ماسک اتار دیا ہے، ان کی ریالٹی چائنا کے سامنے آ گئی ہے، اور چائنا کا جو بارڈر ہے وہ تھریٹن ہوا ہے. انہوں نے اپنے آپ کو سیکیور کیا ہے. اب ڈس انگیجمنٹ صرف اس حد تک ہے کہ وہ تقریباً 1 کلومیٹر پیچھے گئے ہیں، اور فزیکل مڈ بھیڑ کے چانسز نہیں ہیں جیسے پہلے ہو چکا ہے. لیکن پرنسپل پوزیشن سے نہ چائنا پیچھے ہٹا ہے، نہ ہی ہندوستان نے اپنے آپ کو ادھر کوئی نرمی دکھائی ہے، بلکہ وہ اس ایریا کو مزید ری انفورس کرنے جا رہا ہے. تو یہ ہے جو گراؤنڈ ریالٹی ایز فار ایز آئی نو. لیکن یہ جو سچویشن ہے اس وقت، ہندوستان جتنا آج کمزور ہے اتنا کبھی کمزور نہیں تھا آن 3 counts. پہلی بات یہ ہے کہ ہندوستان کی سوسائٹی میں جتنے فشر، میں وہی اسی کی طرف آ رہا ہوں، ہندوستان کی سوسائٹی میں جتنے فشرز آج ہیں، جتنے وہ پروناؤنسڈ ہیں، جتنی اس کی ولنریبلٹی مائنورٹیز کے اعتبار سے اور انٹرنل کوہیژن کے اعتبار سے آج ولنریبل ہے، اتنا ہندوستان کبھی نہیں رہا. وہ جو سیکولرزم کا کلوک تھا، جو پردہ تھا، اس کے اندر رہتے ہوئے وہ سب کچھ کر رہے تھے. نیکڈ ایگریشن مائنورٹیز کے خلاف نہیں تھی، آج وہاں ہو رہی ہے. کشمیر اتنا ایلینیٹڈ پہلے کبھی نہیں تھا. وہاں مفتیز اینڈ عبداللہز ہندوستان میں یونین کے حامی تھے اور حریت والے آزادی کے امیدوار تھے. آج تمام کے تمام ایلینیٹ ہو کر ہندوستان کے خلاف کھڑے ہیں. آج کشمیر کے اندر پرو انڈین کوئی بھی مسلمان انڈیا کا آکیوپائڈ کشمیر کا ہندوستان کے حق میں بات نہیں کرتا ہے. اور آج ساری دنیا، جس طرح ابھی منیر اکرم صاحب فرما رہے تھے یا شمشاد صاحب نے کہا، آج پوری دنیا یہ ریئلائز کر رہی ہے کہ انڈیا ایگریسر ہے. لیکن میرا جو خدشہ ہے، اور ہسٹوریکلی میں 4 ایگزامپلز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پاکستان کو ڈپلومیسی نے کبھی پے نہیں کیا. ڈپلومیٹک پلڑا انڈیا کا ہی بھاری رہا ہے. جب ہم پہلی دفعہ UN میں گئے، اس کے باوجود کہ ہم بڑا بیر اور یہ سب کچھ امریکہ کو دے چکے تھے، رشیا نے ہمیں ویٹو کر دیا اس معاملے پہ، اور پھر ہمیں کبھی دوبارہ جانے کی جرات نہیں کی. پھر ہم نے جب 1971 ہوا تو پیس اینڈ فرینڈشپ کا ٹریٹی USSR کے ساتھ کر انڈیا نے ایگریشن کی، ہمیں 2 لخت کر دیا. حالانکہ ایسٹ پاکستان انڈیا کا نہ انٹیگرل حصہ تھا، نہ وہ. میں ذرا مجھے دوبارہ مجھے ذرا منیر اکرم صاحب کے پاس جانے دیجئے آپ ہی کے پوائنٹ کو لے کے. اس کی وجہ یہ ہے کہ منیر اکرم صاحب صرف پہلے پارٹ میں میرے ساتھ ہیں. میں آپ کے پاس پھر آؤں گا، ہم ہیں اکٹھے بریک کے بعد بھی، لیکن منیر اکرم صاحب بریک کے بعد ہمارے ساتھ نہیں ہیں. منیر اکرم صاحب، آپ نے سب کچھ سن لیا، اور جنرل صاحب تو پوائنٹڈلی یہ کہتے ہیں کہ ڈپلومیسی نے ہمیں کبھی پے آف نہیں کیا ہے، ہمیں ہمیشہ ماری پڑی ہے نیگوسیشن ٹیبل کے اوپر.
मोहित भाई शायद सही हो, तारीख को अगर देखें, पर उस पे डिप्लोमेसी की कितनी इक्वेशन थी वो हमें देखनी होगी हिस्टोरिकली। पर जो सब में अहम बात यह है कि डिप्लोमेसी का जो रोल होता है, डिप्लोमेसी का रोल होता है एक एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए, जहां जो असल जो डिसाइसिव फैक्टर्स होते हैं वो मुल्क की ताकत है। अगर मुल्क में ताकत हो तो उसकी डिप्लोमेसी भी ताकतवर होगी और उसको फैसले सही मिलेंगे। पर अगर मुल्क कमजोर हो इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, अंदरूनी अगर हमारे डिविजन्स हों तो उससे डिप्लोमेसी भी कमजोर हो जाती है। तो अगर तारीख को देखना होगा कि 71 में क्या हुआ, क्यों हुआ, वो मेरे ख्याल में जो हमारी कमजोरियां थी वो डिप्लोमेसी की कमजोरियां नहीं थी, वो हमारी खुद की नेशनल कमजोरियां थी जिस वजह से हमने मार खाया। पर टू गेट बैक टू द पॉइंट, बात यह है कि हिंदुस्तान इस वक्त, जैसे जनरल साहब कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में काफी डिविजन्स हैं। मेरे ख्याल में 3 और वजह हैं जो हमने देखना चाहिए कि क्यों उनकी कमजोरी क्या है। पहली चीज तो इकोनॉमी, जो सब देख रहे थे कि ये फास्टेस्ट ग्रोइंग डेवलपिंग कंट्री है, उसकी इकोनॉमी बैठ गई है। इंडियन इकोनॉमी विल कॉन्ट्रैक्ट बाय एट लीस्ट 11-12% in this year, in 2020. Secondly, ये जो कोविड जो पेंडेमिक है उससे जो नुकसान इनको हुआ, पहले जो जिस तरह से इन्होंने रिएक्ट किया है और जो माइग्रेंट्स के साथ जो हाल हुआ है, एक कियोस फैल गया वहाँ हिंदुस्तान में। सर मैं ब्रेक लेनी है मुझे, इसलिए वाइंड अप कर लें सर, कंक्लूड करें, ब्रेक लेनी है मुझे। तीसरी चीज जो देखने की है, कंक्लूड कीजिए। ये जो लद्दाख में हुआ है, लद्दाख में जो हुआ है उससे ये क्यों हुआ है? जयशंकर ने तो कहा था कि हम पूरा कब्जा कर लेंगे जम्मू और कश्मीर, पूरा पाकिस्तानी जम्मू और कश्मीर, और अमित शाह ने कहा था कि हम अक्साई चीन भी ले लेंगे। जो चीनी रिएक्शन था इसका, ये चीनियों ने दिखाया उनको कि जी आप इस किस्म की बातें नहीं कर सकते हैं, तो ये एक रिस्ट्रेंट उनके ऊपर मौजूद है। तो हिंदुस्तान की ये कमजोरियां हैं, हमने एक्सप्लॉइट करनी है, हमने अपना डिप्लोमेटिक कैंपेन जारी करना है, अपने आप को नेशनली मजबूत करना है, दैट इज उसे इम्प्रूव करना है। एम्बेसडर साहब मुझे ब्रेक लेनी है। एम्बेसडर मुनीर अकरम पाकिस्तान के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे साथ थे पहले पार्ट में, और उन्होंने एक व्यू दिया हमें न्यूयॉर्क से कि कैसे भारत की मुश्किलात में पहले से कहीं ज़्यादा इजाफा हो गया। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं और कुछ और नुकात के साथ इस डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले हमारे साथ एम्बेसडर मुनीर अकरम भी थे, पाकिस्तान के परमानेंट रेप हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, और हमने ये डिस्कस किया कि कैसे भारत जो है वो 5 अगस्त को जब मकबूजा कश्मीर के स्टेटस को बदला गया आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म करके, उसी तारीख को अब राम मंदिर जो है उसका फाउंडेशन स्टोन रख रहा है हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी। मुनीर अकरम साहब का ये कहना था कि भारत के चेहरे से जो मास्क था वो उतर गया है, कश्मीर की सूरत हाल भी लोगों को पता है, लेकिन ममालिक अभी भारत के ख़िलाफ़, हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ पोजीशन लेने को तैयार नहीं है, जिस पे शमशाद अहमद साहब का कहना था कि ये मसला हमेशा से है। जल साहब का ये कहना है कि जल ऐवान का कहना है कि पाकिस्तान की डिप्लोमेसी हमेशा कमज़ोर रही है। इकराम सहगल साहब भी एम्बेसडर मुनीर अकरम से एग्री करते हैं। यहाँ तक की तो सारी डिस्कशन है, इसको लेके अगर हम थोड़ा सा आगे मैं चल सकूँ, जल साहब, जल एजाज ऐवान और इकराम सहगल, आप दोनों मिलिट्री पर्सोनल रहे हैं, आप एक मिलिट्री स्ट्रेटजी की नज़र से सूरत हाल को देखते हैं। मैंने कुछ पीस लिखना था अगस्त 5 की मुनासबत से, मैं उस पर रिसर्च कर रहा था, बहुत सी किताबें मैंने निकाली। मुझे समझ आई कि गुरदासपुर का डिस्ट्रिक्ट, जिसने गुरदासपुर के डिस्ट्रिक्ट के बगैर हिंदुस्तान ना तो कश्मीर के साथ इलाक़ कर सकता था, ना उसके वहाँ पे जंग लड़ सकता था, गुरदासपुर का डिस्ट्रिक्ट माउंट बैटन ने रेड क्लिफ अवार्ड को असरअंदाज होकर गुरदासपुर का डिस्ट्रिक्ट जो है वो हिंदुस्तान को दिया। सवाल पैदा होता है कि क्यों दिया। जब इमरजेंस ऑफ पाकिस्तान को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं चौधरी मोहम्मद अली की किताब को, तो समझ आती है कि माउंट बैटन का एक बहुत बड़ा मसला ये था कि हिंदुस्तान को रखना है ब्रिटिश कॉमनवेल्थ में। तो एक तरह से हिंदुस्तान को ब्रिटिश कॉमनवेल्थ में रखने के लिए, कांग्रेस को मनाने के लिए कश्मीर की डील जो है वो माउंट बैटन हमें वहाँ पे करता नज़र आता है। मेरा आप दोनों से सवाल है, जो भी इसको पहले लेना चाहे, कि अगर ये ग्राउंड रियलिटी है भारत के साइज़ की,
اور بھارت کی امپورٹنس کی، تو پھر آگے ہمیں کیا نظر آ رہا ہے؟ اکرام صاحب سینئر ہیں، پہلے ان سے جواب لے لیں۔ جی اکرام سہگل صاحب۔ جی دیکھیے، تھینک یو اعجاز۔ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم نے کبھی بھی آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ نہیں کی کشمیر کے اوپر ملیٹریلی۔ ہم نے ہر وقت ایک پالیسی اختیار کی۔ آئی تھنک اگر دیکھا جائے تو آپریشن جبرالٹر بہت اچھی ایک پلان تھی۔ اٹ واز 2 years too early. It was not properly executed. It was not, training was not imparted properly and all. Otherwise, something like Operation Gibraltar could have been attempted, but 2 years later, after 1965, when they had been given proper training, the ground, لوگوں نے prepare کر لیا ہوتا کشمیر کے اندر، motivate کر لیا ہوتا وغیرہ وغیرہ۔ I don't want to go into this. ہماری پرابلم ابھی بھی یہی ہے۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہماری پرابلم کشمیر میں آفینسو کبھی بھی نہیں رہی۔ ہماری پرابلم کشمیر میں پوسچر جو ہے کمپلیٹ ڈیفینسو رہی۔ ہمارے کبھی بھی ہمارے کسی جگہ پر بھی میں نہیں سمجھتا کہ ہم جس طرح ابھی ڈپلائمنٹ ہے وہ ایسے کہیں پر بھی ہم ایسا کریٹ کر سکتے ہیں۔ ایک لمیٹڈ آفینسو ہم نے ضرور کی تھی کارگل میں۔ اگین اٹ واز ویری بیڈلی پلانڈ، اٹ واز بیڈلی ایگزیکیوٹیڈ. And it was, in fact, complete idiocy to go in for Kargil at that time. But the plan was a terrific plan. وہ تو بڑی اچھی پلان تھی، بٹ وہ ٹائمنگ نہیں ٹھیک تھی اس پلان کی، ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں ڈیفینیٹلی اگر ہم نے دیکھیں، آپ ڈپلومیسی میں ضرور اپلائی کریں، آپ پی آر پر ضرور اپلائی کریں، بٹ ان دی اینڈ آپ کو آ کے دیکھنا پڑے گا کہ آپ کی ملٹری پروگریس کتنی ہے۔ ہمیں بڑا شکر ادا کرنا چاہیے کہ لاسٹ 2 decades میں ہمیں باقی جو دشواریاں ہوئی ہیں، لیکن پاکستان آرمی کو پرٹیکولرلی بڑی اچھی بیٹل اناکولیشن ہوئی ہے، اور جو the amount of combat readiness that they have now achieved, including General Ejaz Rahman sitting here, یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے پاکستان میں کبھی ہوا ہے۔ تو آپ کے پاس ایک بیٹل ہارڈنڈ آرمی آپ کے پاس ہے۔ اچھا میرے ساتھ اب آپ اس آرمی سے کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے، اگر آپ کی دل ہے کرنے کے لیے کچھ، وہ دوسری بات۔ ہاں اچھا سہگل صاحب، مجھے اسی سوال کو ذرا لے کے جانے دیجیے شمشاد احمد خان صاحب کے پاس۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جان صاحب کو بھی پھر لوں گا اس میں، لیکن شمشاد احمد خان صاحب جب کارگل کا ذکر کرتے ہیں، سہگل صاحب کے بیڈلی پلانڈ آپریشن تھا، مجھے یاد پڑتا ہے جو کچھ میں نے پڑھا ہے کہ کارگل کو انٹرنل پولیٹیکل سپورٹ بھی نہیں تھی، وزیر اعظم عمران نواز شریف جو ہے ان کی سپورٹ بھی نہیں تھی، وہ دوسری طرف دیکھ رہے تھے، کچھ اور ہی سوچ رہے تھے، اور اس کی جو لارجر انٹرنیشنل سپورٹ سسٹم ہے، یہ لارجر اس پہ کیسے رد عمل ہوگا، کیسے ہم اس کو ڈکلیئر بھی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے۔ ایئر فورس اس میں جو تھی اس کی بہت ضرورت تھی، لیکن ایئر فورس آن بورڈ ہی نہیں تھی، تو یہ سب چیزیں بھی اس میں ہوئی ہیں۔ شمشاد صاحب، آپ اسے جو یہ کہا ہے سہگل صاحب نے کہ ہم آپریشن بھی اگر بریلینٹ ہوتے ہیں، کیپیبلٹی بھی ہے، لیکن ڈپلوائے نہیں کر سکتے، لارجر کانٹیکسٹ کو سمجھ نہیں سکتے، اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ ڈاکٹر صاحب، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آج آپ کی اس نشست میں صرف کشمیر پر بات کرنا چاہوں گا۔ کارگل میرا خیال ہے موقع نہیں اس موضوع پر اس وقت بات کرنے کا۔ صرف میں کشمیر پہ اس وجہ سے بھی کہ پچھلی میری گفتگو نامکمل رہ گئی تھی، اور منیر نے بہت اچھی بات کر گیا۔ انفیکٹ وہ ہماری ساری گفتگو کا جو سم ٹوٹل ہے وہ بیان کر گیا کہ سارا مسئلہ جو ہے وہ پاکستان کی اپنی پوزیشن پر ہے، ہماری کمزوریاں ہیں، یعنی جس وجہ سے ہم اپنی مسئلے حل نہیں کروا سکے۔ یہ اس کا مقصد یہ تھا کہنے کا۔ صرف میں اسی بات پر یہ اپنی طرف سے ایک انٹروینشن جو میری ہے وہ یہ ہے کہ ہم یقیناً ہمارے اندر بہت مسائل ہیں، بہت کمزوریاں ہیں، اور بڑی نیگیٹو فہرستوں کا حصہ ہیں، بلکہ ان کی سر فہرست رہے ہیں۔ لیکن یہ کہنا کہ پاکستان ایک کمزور ملک رہا ہے، اس بات سے میں اتفاق اس وجہ سے نہیں کر سکتا کہ ہم نے گزشتہ 70 سالوں میں بڑی بڑی طاقتوں کو ان کی جنگیں جیت کر دی ہیں۔ ہم نے ایک امپائر کو ڈسمینٹل کر کے چھوڑا ہے،
सोवियत, जिसको मगरब ईवल एम्पायर कहा करते थे, उसको हमने डिसमेंटल किया। उसके बाद फिर मुशर्रफ के दौर में इटली अमेरिका को अफगानिस्तान में हमने इतनी मदद की कि हमारी कोशिशों के साथ बड़ी ताकतें अपनी जंगें जीतती रही हैं। तो हम अपनी जंग क्यों नहीं जीत सकते, ये मेरा सवाल है। ये मैं पूछना चाहता हूं, क्योंकि हमारे बात वो कर गए, लेकिन काश वो ये मुनीर अकरम ये कह देता कि आज पाकिस्तान की एक ऐसी क़यादत है जिसकी बात दुनिया सुनती है, जिसकी बात दुनिया समझती है। मैंने गालिबन आपके प्रोग्राम में डॉक्टर साहब एक दफा जिक्र किया था कि हमारे 100 सफीर भी पिछले 70 सालों में वो कुछ नहीं कर सके जो हमारे मौजूदा क़यादत ने इस 1 या 2 साल के अरसे में कर दिया, क्योंकि इसकी एक जो है क्रेडिबिलिटी दुनिया में, कि दुनिया समझती है इसकी बात को। तो उस वजह से आज दुनिया में इसके हाथ मजबूत करने के लिए अब तो सिफारतकारों का फर्ज बन जाता है कि वो इसकी पोजीशन और मजबूत करें। ठीक है। और उसके लिए कंक्रीट आइडियाज आने चाहिए बड़े तजर्बाकार सिफारतकार। अच्छा, ये बड़ा मुफस्सल आपका डॉक्टर साहब पॉइंट ऑफ व्यू, बड़ा अभी तक कॉम्प्रिहेंसिव आपका बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू आया। क्विक, मैं जनरल साहब को ब्रेक से पहले, जनरल साहब ये जो शमशाद साहब कहते हैं कि अगर हम दूसरी बड़ी ताकतों की जंगें लड़ते रहे हैं, उनको फतह से हमकनार करते रहे हैं, अमेरिका की तरफ उनका इशारा है, अफगानिस्तान की तरफ इशारा है, तो हम अपनी जो जंगें हैं उसको हम जो अपना जो कॉज है उसको हम नहीं ठीक तरह से हैंडल कर सके। मोहित बात बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं शमशाद साहब। बात यह है कि हम अच्छे मुआवन तो साबित हो सकते हैं और होते रहे हैं जब तक हमें डिप्लोमेटिक सपोर्ट रही है ताकतवर ममालिक की, तो वी हैव डन वंडर्स। मैं फिर उसी पॉइंट की तरफ आऊंगा कि जब हमारे मफाद की बात हुई तो हमें वो डिप्लोमेटिक सपोर्ट नहीं मिल सकी जो दुनिया को मिलती, जो उस वक्त ही हमने यूएसएसआर को डिसइंटीग्रेट करने में कलीदी किरदार अदा किया, लेकिन अमेरिका और वेस्ट हमारे साथ खड़ा था। अमेरिका की हमने मदद की तो अमेरिका और वेस्ट हमारे साथ खड़ा था और उनको यूएन का कवर मौजूद था। हम ये सब कुछ आज भी कर सकते हैं। मैंने पहले यहीं से बात की इब्तिदा की थी कि हमें जब तन्हा छोड़ दिया जाता है, हमसे बड़ा बेर ले लिया गया लेकिन रशिया का वीटो किसी ने नहीं रुकवाया। 71 बार मैंने ये बात नहीं की थी कि डिप्लोमेटिक फेलियर है सिर्फ, वो मिलिट्री फेलियर भी था, पॉलिटिकल फेलियर भी था, डिप्लोमेटिक फेलियर भी था, लेकिन उसमें डिप्लोमेसी ने या वेस्टर्न कंट्रीज ने हमारी मदद नहीं की। हता कि चीन और अमेरिका भी हमारी मदद के लिए नहीं आया और हिंदुस्तान यूएसएसआर के साथ एक मुआहदा करके हमें डिसइंटीग्रेट करके चला गया। फिर हम 1984 में अमेरिका की जंग अफगानिस्तान में लड़ रहे थे यूएसएसआर के खिलाफ। इंडिया ने सियाचिन ऑक्यूपाई कर लिया और अमेरिका ने हमारी तरफ देखा तक नहीं और उसमें हमारे साथ कोई मुआवनत नहीं की। इल प्लान्ड, इल एग्जीक्यूटेड कारगिल, आई एग्री विद अकरम साहब, लेकिन इल टाइम्ड, आई वुड से इल टाइम्ड, लेकिन उसमें बिल क्लिंटन ने जो इमदाद इंडिया को दी वो स्ट्रेटेजिक एम्ब्रेस बन गया उन दोनों का पाकिस्तान के खिलाफ, लेकिन पाकिस्तान की मदद किसी ने नहीं की। तो जब ये दुनिया अपने मफाद के लिए हमें इस्तेमाल करती है तो वी डिलीवर, लेकिन जब हमारे मफाद की बात होती है तो दे लुक दी अदर वे। अब हमने देखना ये है डिप्लोमेसी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट, मेरे साथ रहिए, प्रोसेस है जो सिर्फ एक बात, डिप्लोमेसी को कोई आदमी डिसकंटिन्यू नहीं कर सकता। ये जंग में भी जारी रहती है, अमन में भी, लेकिन मल्टी प्रॉन्ग अप्रोच होगी तो कश्मीर हल होगा। अलोन डिप्लोमेसी से नहीं होगा, ये लिख लें। और मेरे ख्याल में मुनीर अकरम साहब भी यही बात कह के गए हैं और हमारे ये दोनों जो लर्नेड दोस्त बैठे हैं ये भी यही कहेंगे कि डिप्लोमेसी अलोन विल नॉट गेट यू कश्मीर। ये लिख लें आप। मेरे साथ रहिए, एक ब्रेक लें, इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले शमशाद अहमद खान साहब का ये कहना था कि इमरान खान की हुकूमत ने पहले से कहीं ज़्यादा बेहतर ग्लोबल एंगेजमेंट की है, दुनिया को एंगेज किया है, पाकिस्तान के इमेज को, पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दुनिया के सामने बेहतर प्रेजेंट किया है। लेकिन मसला और चैलेंज ये है कि इसके साथ ही जहाँ इमरान खान हुकूमत ख़ित्ते में अमन की ख्वाह थी, उसकी कोशिश कर रही थी, यही उसका प्लेटफॉर्म था, यही उसका मेन मकसद था, वहाँ नरेंद्र मोदी की जो इंतहा पसंद हुकूमत है भारतीय जनता पार्टी की, वो मजहबी इंतहा पसंदी
سے تھرائیو کرتی ہے، وہاں سے اسٹرینتھ ڈرائیو کرتی ہے، اور کشمیر، مقبوضہ کشمیر اور پاکستان اب اس کی الیکٹورل پالیٹکس کا بہت بڑا حصہ بن چکے ہیں۔ جو انسانی صورتحال ہے ہیومن رائٹ کی، وہ مقبوضہ کشمیر میں بدترین سے بدترین ہوتی چلی جا رہی ہے، جہاں اس طرح سے اب لوگوں کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے جس طرح 17ویں اور 18ویں صدی کی جو لیٹن امریکہ کی نو آبادیاں تھیں، اسپین کی یا پرتگال کی بعض جگہوں پہ، جس طرح سے وہاں تشخص کو مٹایا گیا، اس طرح سے کشمیری مسلمانوں کے تشخص کو، ان کی حیثیت کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اکرام سہگل صاحب، پاکستان کو کیا کرنا ہوگا انٹیلیجنٹلی؟ دیکھیے، سب سے پہلے بات تو میں شمشاد صاحب کو یہ ضرور جواب دوں گا کہ خالی یہ نہیں کہ اس گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی اور ریپوٹیشن اور اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے، دنیا میں جیو پولیٹیکل چینجز بہت آئی ہیں، اور اس ریجن میں جیو پولیٹیکل چینجز آئی ہے وہ اٹ از بین ڈرائیوڈ فرام دا بلڈ آف دا سولجرز آف پاکستان، جنہوں نے کاؤنٹر انسرجنسی دنیا میں سب سے اچھی کاؤنٹر انسرجنسی لڑ کے پارٹیسپیٹ کیا۔ جنرل رحیل شریف نے سٹارٹ کیا تھا یہ پروسیس، اور جنرل باجوہ نے اس کو کنٹینیو کیا۔ تو آج کو جب وہ پلیٹ فارم یہاں پر جو ان کو ملتا تھا وہ جب ختم ہو گیا، اور طالبان آلسو ریلائز کہ بھئی ہمیں اب ٹائم آ گیا ہے کہ نیگوشیٹ کرنا، انہوں نے اپنی کمپرومائز کی، یونائٹڈ اسٹیٹس پولنگ آؤٹ، باقی بہت سے چینجز ہوئے۔ تو آئی تھنک کمبینیشن آف آل دوز سرکمسٹانسز اینڈ یس obviously the reputation and the credibility of Imran Khan himself also helped. اب دوسری بات میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ ہم تو بڑا اچھا جنگ، ہم نے جو ڈیوالٹر کی جتنی بھی لیسنس لڑ کے، سن کے، پڑھ کے ہم نے اپلائی کیا ڈیورنگ دا وار اگینسٹ دا سوویٹس ان افغانستان۔ ہماری یہ کوئی چھپی بات تو نہیں ہے کہ ہمارے کتنے لوگ وہاں پر ایس ایل جی کے اور شہید ہوئے، والنٹیئر جو جا کے وہاں شہید ہوئے، ہمارے اپنے۔ لیکن ابھی کیا کرنا ہوگا؟ نہیں دیکھیں، میں آپ اگر مجھے اجازت دیں تو میں یہ بول رہا ہوں کہ آپ نے یہ سے آپ نے سبق سیکھنا چاہیے، جس نے اعجاز نے بتایا، بڑا کلیئرلی بتایا کہ یہ چیز ڈپلومیسی سے خالی نہیں جیتی جائے گی، آپ کو پوسچر آپ کو چینج کرنا پڑے گا، آپ کو بڑا کلیئرلی آپ کو یہ دکھانا پڑے گا کہ جو کچھ ہم افغانستان میں کر سکتے تھے، ہم ریلائی نہیں کریں گے کہ مجاہدین پر یا طالبان پر، ہم خود کر سکتے ہیں وہی کام۔ جبرالٹر کی جو لیسنس تھی وہ کر رہے، دیکھیں اگر وہی چیز۔ اور میں ایک اور بات کر دیتا ہوں، شمشاد صاحب نے بات کی، میرے پاس وقت تھوڑا کم ہے، سن لینا، میرے پاس وقت تھوڑا کم ہے، مجھے ذرا کوئکلی ایک منٹ دے دیں۔ میرے پاس 2 منٹ ہے، مجھے کوئکلی کارگل سے تو آپ نے سیکھنا چاہیے، میرے پاس نے سیکھنا چاہیے تھا آپ کیا کر سکتے ہیں وہاں پر۔ شمشاد صاحب اوائڈ نہ کریں اس بات کو، کارگل سے آپ کو سیکھنا چاہیے تھا کہ آپ کافی کچھ کر سکتے ہیں بہت سی جگہوں میں، کارگل کی آپ مثال استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جنرل صاحب، ویری کوئک کامنٹ بیفور دا پروگرام ختم ہو جائے، اور پھر اس کا کہ کیا کر سکتے ہیں ہم اس وقت کشمیریوں کی مدد کے لیے؟ کمبینیشن آف ڈپلومیٹک اینڈ نان ڈپلومیٹک آپشنز۔ تمام جنگیں $1 بلین وارز نہیں ہوتی، مضبوط معیشت گارنٹی نہیں ہوتی ملٹری سکسیس کی۔ اگر یہ ہوتا تو امریکہ ویتنام میں کامیاب ہو جاتا، امریکہ سیریا میں کامیاب ہو جاتا، امریکہ افغانستان میں اپنے مقاصد حاصل کر لیتا۔ وہ بہت مضبوط معیشت ہے، ویری انٹرسٹنگ۔ لیکن ہمیں کشمیر کے حصول کے لیے کمبینیشن آف ڈپلومیٹک اینڈ نان ڈپلومیٹک آپشن اگر ہم انٹیلیجنٹلی ایکسرسائز کریں گے تو وی ول گیٹ وٹ وی وانٹ۔ جی شمشاد احمد خان صاحب، اسی لائن پہ آپ کا کیا کامنٹ ہے، لاسٹ کامنٹ؟ والا فارمولا دیا ہے، اس میں ایک ایلیمنٹ اور شامل کر دیجیے، اور وہ ہے کہ کشمیریوں کی تحریک آزادی کو اسٹرینتھ دینے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے، کیونکہ ان کو اپنی ریزیلینس آف پاور کا اندازہ ہو گیا ہے، اس کے لیے ہمیں خود کو مضبوط کرنا ہے، اپنے آپ کو اسٹرینتھن کیجیے۔ ہماری اسٹرینتھ سے کشمیری مضبوط ہوگے، میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، کیونکہ جب ہم اور اسٹرانگ ہوں گے تو دنیا میں ہماری کریڈیبلٹی بڑھے گی، دنیا میں ہماری بات اچھی طریقے سے سنی جائے گی، ورنہ ہم جتنا کچھ کشمیریوں کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں وہ کہیں نہیں جائے گا۔ وقت ہمارا ختم ہو گیا۔ شمشاد احمد خان صاحب کا، ایمبیسڈر منیر اکرم کا، جنرل اعجاز ایوان صاحب کا، اور اکرام سہگل صاحب کا بہت شکریہ۔ ناظرین، فیصلہ آپ کا ہے اس ڈسکشن کے حوالے سے۔ آج اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔